माला की सेकंड एपिसोड में खुश आमदीद। ये उसका फर्स्ट पार्ट है। तो पिछली एपिसोड जब हमने पढ़ी थी तो वो बहुत ही ज़्यादा सस्पेंस उनमें ख़त्म हो गई थी। तो अब आगे पढ़ते हैं कि इस एपिसोड में क्या होता है। तो बहुत ज़्यादा अभी तो क्यूरियस हो रही हूँ मैं कि आगे क्या होने वाला है। तो चलो इस क्यूरियोसिटी को ख़त्म करते हैं और नावल को स्टार्ट करते हैं। कहते हैं कि औलाद होती है खंजर की तरह, वो ना चाहते हुए भी मासूमियत और सादगी से काट डालती है, फिर भी हम उसको थामे रखते हैं भले खून टिप टिप गिरने लगे। और कहते हैं माँ होती है सूरज की तरह, भले कितना गर्म हो और तुमसे कितना दूर हो, तुम उसकी रोशनी में बैठ सकते हो, उसकी किरणों को छू सकते हो और वो तुम्हें कभी नहीं जलाएगा। तारीख थी 5 अप्रैल, शहर था इस्लामाबाद का और वक्त था सुबह 11 बजे का। होटल स्वीट की ऊंची खिड़की से धूप छन के माहिर फरीद के चेहरे पे पड़ रही थी। वो आंखें बंद किए खड़ा मोतिया और लेवेंडर की खुशबू को सांस के जरिए अंदर उतार रहा था। माहिर, पीछे सोफे पे बैठे मैनेजर मालिक ने पुकारा। इंतकाम के सफर पे निकलने वाले को चाहिए कि वो 2 कब्रें खोद ले, एक दुश्मन की और एक खुद अपनी। ये कन्फ्यूशंस ने कहा था। और जानते हो इसे क्या चीज़ कब्र तक ले गई थी? अपने बेटे की मौत का गम। वो आंखें बंद किए कह रहा था, सर्द सी सरगोशी में, मौत से बड़ा कोई गम नहीं है मालिक। तब ही डोरबेल बजी। माहिर फरीद इसी वक्त आंखें बंद किए खड़ा रहा। मालिक कदरे चौंक के उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजे के पार कैफ जमाल रकम का पैकेट लिए चौखट में खड़ा था। मालिक ने सर से पैर तक उसे देखा और फिर मुड़ के माहिर को। वो हनूज उसी तरह खड़ा था। इसे आने दो, मुझे मालूम था ये वापस आएगा, वो मुड़े बिना बोला। मालिक ने उस लड़के को घूरते हुए रास्ता छोड़ दिया। मैं ये नहीं कर सकता। कैफ सोफे तक आया और पैकेट मेज पर रख दिया। उसके चेहरे पे शदीद इज़्तिराब था। माहिर फरीद बलाखिर उसकी तरफ घूमा। उसके तासुरात सपाट थे, हाथ पैंट की जेबों में थे। क्या रकम कम है? सादगी से सवाल किया, जो कैफ जमाल को पत्थर की तरह लगा। आपको लगता है आप हर इंसान को पैसे से खरीद सकते हैं? क्यों, क्या मैंने 3 मिनट पहले तुम्हें नहीं खरीदा? वो सोफे के पीछे से निकल के कैफ के सामने आ खड़ा हुआ, फिर मालिक की तरफ गर्दन मोड़ दी। हमने अपने मेहमान को चाहे कहवा नहीं पूछा, कहवा नहीं कॉफ़ी। मालिक ने खनखारते हुए उसे नज़रों में तादीबी इशारा किया। मैं कॉफ़ी पीने वापस नहीं आया, मैं इस सवाल का जवाब लेने आया हूँ जो आपने मुझे नहीं दिया। कैफ ने नागवारी से सामने खड़े वजीहा और दराज कद आदमी को देखा। आप ये काम मुझसे क्यों करवाना चाहते हैं? आप किसी को भी खरीद सकते हैं। उसने ये क्यों दूसरी दफ़ा पूछा था। माहिर फरीद के लबों पे मुस्कुराहट बिखर गई। उसने एक नज़र मालिक को देखा। इसे बता दें क्यों? मालिक ने सफ़ेद अब्रू उठा के तनबीहा की। माहिर और कैफ आमने सामने घड़ी की 6 और 12 की सुइयों की तरह खड़े थे और मालिक एक तरफ 9 की सुई बना बैठा था। मैंने तुम्हारा इंतखाब इसलिए किया क्योंकि मुझे तुम्हारा नाम पसंद आया था। बाकी जितने लोगों की प्रोफाइल्स मुझे मालिक ने दिखाई थी उनके नाम बोरिंग थे। नाम के अलावा तुम्हारे अंदर कोई काबिल तवज्जो शय नहीं थी। वो मुस्कुरा के बोला। मालिक ने जैसे रिलैक्स होकर सांस लिया। उसके तने हसाब ढीले पड़ गए। एक लम्हे को उसे लगा था माहिर फरीद उस नौजवान को असल बात बताने जा रहा है, लेकिन खैर। अब तुम बताओ कैफ जमाल कि तुम्हारी वापसी की असल वजह क्या है? तुम सिर्फ ये सवाल पूछने नहीं आए। कहते हैं ये एक लम्हा होता है जो इंसान की किस्मत बदलता है। एक लम्हे में कोई ताल्लुक टूट जाता है, एक लम्हे की बेध्यानी एक्सीडेंट करवा देती है, एक लम्हा किसी को किसी की मोहब्बत में मुब्तला कर देता है, और एक लम्हा अगर इंसान पकड़ ले तो वो अपनी तकदीर बदल सकता है। और कैफ जमाल ने इस वक्त एक लम्हे को पकड़ लिया था। मालिक का माहिर को मना करना और माहिर फरीद का आगे से बात बना देना। भले कैफ जमाल एक नाकाम इंसान था और वो माहिर फरीद और उस सफ़ेद बालों वाले जैसा शातिर नहीं था, लेकिन वो ज़हीन था। और इस एक लम्हे ने कैफ जमाल को ये बता दिया था कि कोई वजह थी जिसके बायस ये अमीर साइकोपैथ कैफ जमाल से मदद लेने के लिए मजबूर था। वो ये काम किसी और से नहीं करवा सकता था। माहिर फरीद को उसकी ज़रूरत थी। उसके ज़हन में छाया उस बरतानवी बिजनेसमैन का सारा रोब और खौफ चुटकी में हवा हो गया। मैं चंद बातें क्लियर करने आया हूँ। अब के वो बोला तो उसकी आवाज़ बेखौफ और गर्दन उठी हुई थी। चंद बातें, ओके। पहली बात, माहिर ने यह तब्दीली महसूस की थी। उसने पैंट की जेब से हाथ निकाला और उंगली पे गिरने लगा। उसके अंदाज में तमस्खुर था। पहली बात यह कि भले मैं इस काम के लिए राजी हूँ, लेकिन मेरी भी एक बहन है। वही बहन जिसके शौहर के तुमने पैसे देने हैं।
आगे चलो। कैफ ने ज़ब्त से सांस अंदर खींची। जो पैसे मैं आपसे ले रहा हूँ ये मेरी किसी लग्जरी पे नहीं लगेंगे। मैं उनसे अपने कर्जे उतारूंगा और नई ज़िंदगी शुरू करूंगा। अलबत्ता मैं उस मासूम लड़की के साथ ना कुछ बुरा करूंगा ना होने दूंगा। इसका गार्ड बनने और उस पर नज़र रखने की हद तक ठीक है, लेकिन अगर मुझे ये मालूम हुआ कि आप उसको नुकसान पहुँचाना चाहते हैं तो मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। और दूसरी बात, माहिर फरीद को जैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। दूसरी बात ये कि आपने मेरे ईमान की बहुत कम कीमत लगाई है। माहिर फरीद ने हाथ गिरा दिया और मुस्कुरा के मालिक तो को देखा। मैं कह रहा था ना, उसे मज़ीद रकम चाहिए। मालिक भी हल्का सा मुस्कुराया और शाने अचका दिए। माहिर वापस सोफे पे बैठा तो पीछे खिड़की से आती धूप का रास्ता खुल गया। वो सीधी कैफ के चेहरे पे पड़ने लगी। मुझे मज़ीद रकम नहीं चाहिए। कैफ सामने वाले सोफे पे बैठा और उसी संजीदगी से कहता गया, मगर मुझे इस बात का एहसास हुआ कि जो रकम आप मुझे दे रहे हैं ये तो कर्ज़ों की अदायगी में निकल जाएगी। मुझे इस जॉब से क्या मिलेगा? बोलते जाओ। माहिर फरीद ने उसे सोचती नज़रों से देखा, देखते हुए टांग पे टांग जमाई। उसके चमकते बूट में छत से लटकते फानूस का अक्स दिखाई देने लगा। आपने कहा आप मेरा बिजनेस सेट करवा देंगे। जाहिर है अपने पैसे और ताल्लुकात के ज़रिए। क्या सोच सोच के बोल रहा था, आवाज़ नडर थी। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप ये अपने ज़रिए ही करें। मतलब ये कि मेरे बिज़नेस हमेशा फ्लॉप इसलिए होते हैं क्योंकि कोई मुझे मेरी गलती नहीं बताता। आइडियाज़ हैं मेरे पास, मॉनिटर नहीं हैं। तुम चाहते हो मैं तुम्हें मॉनिटर करूं? वो मुतअज्जिब हुआ। आप कर सकते हैं, आप एक कामयाब बिजनेसमैन दिखाई देते। वो पहली दफ़ा माहिर फरीद के सामने टेक लगा के बैठा। दिल अलबत्ता ज़ोर से धक धक कर रहा था। इतनी सारी दौलत खुद से कमाई नहीं जाती कैफ जमाल, ये किसी से ली जाती है। क्या तुमने वो मशहूर मनकूला नहीं सुना कि नो वन एवर मेक $1 बिलियन, यू एक $1 बिलियन? वो तल्खी से बोला। उसके चेहरे पे उस वक्त कैफ जमाल के लिए नापसंदीदगी थी। गॉड फादर। कैफ हल्का सा मुस्कुराया, लेकिन कम अज़ कम आपको इस दौलत को बढ़ाने का हुनर आता होगा। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप मुझे मेंटोर करें। मेरे पास बेबी सिटिंग के लिए वक्त नहीं है। मगर कैफ नहीं सुन रहा था। वो कहे जा रहा था, जब तक मैं आपके इस काम का हिस्सा हूँ मैं साथ साथ अपने नए बिजनेस प्लान पे भी काम करूँगा। 2 माह के इख्तिताम पे जब ये गार्ड वाली जॉब ख़त्म हो जाएगी मैं अपना प्लान लेकर आपके पास आऊँगा। आप इस प्लान को देखिएगा और इसकी सलाह करेंगे और इसको अमल में लाने में मेरी मदद करेंगे। मालिक के चेहरे से लग रहा था कि अब वो शदीद उकता चुका है। सुनो लड़के, अब तुम अपने कद से बड़ी बातें कर रहे हो, हमारे पास इतना वक्त नहीं। 1 मिनट मालिक। माहिर फरीद ने हाथ उठा के उसे रोका और कैफ की आंखों में झांका। मेरे मॉनिटर करने से तुम्हें लगता है कि तुम कामयाब हो जाओगे? जी बिल्कुल। माहिर हल्का सा हंसा। तुमने कामयाब होना होता तो अब तक हो चुके होते। तुम कैफ जमाल एक नाकाम इंसान हो और तुम्हारा बिजनेस प्लान इस दफ़ा भी नाकाम होगा। कैफ के चेहरे पे कई रंग आके गुजरे। उसके होंठ पिंच गए। मेरा बिजनेस प्लान देखिए, बगैर आप मुझे नाकाम कैसे कह सकते हैं? क्योंकि वो बिजनेस प्लान कभी नहीं बनेगा। तुम अगले 2 माह ज़ाया कर दोगे। वो बेरहमी से बोला। और अगर 2 माह बाद मैं आपके पास अपना प्लान लेकर आ गया तो? माहिर फरीद फिर से हंस दिया। चलो आज तुम पे एक तजर्बा करते हैं कैफ जमाल। मालिक ने तनबीह की, लेकिन वो उसे नहीं देख रहा था। वो उस सूरत हाल से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। मैं अक्सर सोचता था कि क्या एक इंसान तमाम वसाइल के बावजूद नाकाम हो सकता है, क्योंकि आधी इंसानियत अपनी नाकामी का ज़िम्मेदार वसाइल की कमी और गुर्बत को ठहराती है। मगर तुम मेरे लिए एक टेस्ट केस हो कैफ। तुम मेरे इस सवाल को हल करोगे? उसकी आंखों में चैलेंज था। अगले 2 माह तुम्हें या तुम्हारी फैमिली को कोई माली परेशानी नहीं फेस करना पड़ेगी। तुम्हें अपने काम के लिए बेहतरीन आलात दिए जाएंगे। जो भी ऑफिस इक्विपमेंट चाहिए उनकी मालिक को लिस्ट भेज दो, वो तुम्हें सब मुहैया कर देगा। मालिक इस बात से बिल्कुल खुश नज़र नहीं आता था, लेकिन खामोशी उसकी मजबूरी थी। मैं तुम्हें 2 माह देता हूँ, तुम अपना प्लान बनाओ। 2 माह एक लंबा अरसा है। तुम दिन के चंद घंटे भी काम करो तो ये कर सकते हो। तुम घर से काम करते हो, चाहो तो तुम्हें हम कोई ऑफिस या लग्जरी अपार्टमेंट भी फराहम कर सकते हैं जहां तुम सुकून से दिन के चंद घंटे काम कर सको। मगर सवाल ये है कि क्या तुम बिजनेस प्लान बना लोगे? उसकी चमकती आंखों में तमस्खुर था। कैफ ने ज़ब्त से सांस अंदर खींची। मैं आपको ये करके दिखाऊंगा। नामुमकिन। तुम 2 माह तक अपनी सहूलियात के बावजूद भी एक बिजनेस प्लान तक नहीं बना सकोगे। मालिक और मैं तुम्हारे जाने के बाद उस बात पे शर्त लगाएंगे, क्योंकि तुम एक सुस्त इंसान हो। तुमने कामयाब होना होता तो अब तक हो चुके होते। मैं आपसे मुख्तलिफ हूँ माहिर फरीद साहब। आप एक नार्सिसिस्ट खुद परस्त हैं। अब के कैफ जमाल बोला तो उसका लहजा सपाट था। आप
کے لیے اپنی اونچی کرسی پہ بیٹھ کے بے روزگار نوجوانوں کی ناکامی کا مذاق اڑانا بہت آسان ہے۔ آپ سونے کا چمچ منہ میں لیے بڑے ہوئے ہیں، آپ اپنی محنت سے یہاں نہیں پہنچے، آپ مراعات یافتہ ہیں۔ آپ کے والد نے آپ کے لیے ایک بہت بڑی بزنس امپائر چھوڑی ہے، جیسے آپ خوبصورت لڑکیوں کا پیچھا کرنے میں ضائع کر رہے ہیں۔ تمہارے پاس 2 ماں ہیں۔ اسے کیف جمال کے الفاظ سے فرق نہیں پڑا تھا۔ اسی انداز میں بولا، مگر میں جانتا ہوں تم 2 ماہ بعد بھی کوئی پلان لے کر نہیں آؤ گے، اور پھر میں ہر بزنس ڈنر پہ، ہر سیمینار میں تمہارا قصہ سنایا کروں گا کہ کیسے انسان ہر شے کے باوجود ناکام ہو سکتا ہے۔ ماہر فرید اٹھ کھڑا ہوا اور ہاتھ مصافحے کے لیے بڑھایا۔ کیف نے ایک نظر اس کے ہاتھ کو دیکھا۔ وہ لمبی انگلیوں والا خوبصورت ہاتھ تھا۔ ایسے ہاتھ مجسمہ سازوں یا پیانو بجانے والوں کے ہوتے ہیں۔ کیف نے اس سے ہاتھ ملا لیا۔ میں آپ کو غلط ثابت کر کے دکھاؤں گا۔ کیف نے ہاتھ ملا کے چھوڑ دیا، پھر رکا، کھنکھارا۔ اب اسے ایک مشکل سوال پوچھنا تھا۔ اگر کسی وجہ سے میں 2 ماہ سے پہلے اس جاب کو مزید بڑھانے سے انکار کر دوں، اگر میں اس سب کو ختم کرنا چاہوں، تو کیا آپ مجھے دی گئی رقم واپس لے لیں گے اور اپنی مدد کھینچ لیں گے؟ وہ نتائج جاننا چاہتا تھا۔ ماہر فرید کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ وہ 3-4 قدم آگے آیا، یہاں تک کہ وہ کیف جمال کے عین مقابل آ کھڑا ہوا۔ اس کی چبھتی نظریں کیف کے وجود کے اندر تک گڑ گئی۔ تم نے کبھی سنا ہے ایسے شخص کے بارے میں جو کسی دن اچانک سے غائب ہو جاتا ہے؟ وہ اپنے اپارٹمنٹ سے نکلتا اور پھر واپس نہیں آتا۔ اس کے اپارٹمنٹ کے سامنے ڈیری سروس والے دودھ کی بوتلیں رکھ جاتے ہیں، بینک لیٹرز اور اخبار سے اس کا میل باکس بھرنے لگتا ہے، مگر کسی کو خبر نہیں ہوتی کہ وہ اپنے اپارٹمنٹ میں نہیں ہے۔ حتیٰ کہ دودھ خراب ہو کے بدبو دینے لگے تب پولیس بلائی جاتی ہے اور اپارٹمنٹ کا لاک توڑا جاتا ہے، مگر جب تک بدبو نہ آئے کوئی اس لاپتہ شخص کی پرواہ نہیں کرتا۔ تم کیف جمال اس جاب کو اپنی مرضی سے ختم نہیں کر سکتے۔ یہ جاب تب ختم ہوگی جب میں کہوں گا، اور جب تک میں نہیں کہوں گا تمہارے اپارٹمنٹ سے بدبو بھی نہیں اٹھے گی۔ اب یہ پیکٹ اٹھاؤ اور جا کے نئے جوتے خریدو۔ کیف کا چند منٹ پہلے بحال ہوا اعتماد ایسے بکھر گیا جیسے ہوا سے سوکھے پتے بکھر جاتے ہیں۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پیسے، مینٹورشپ، ایسے بزنس کا کامیاب ہو جانا، یہ سب اس کی ضروریات تھی، لیکن اس لمحے اسے احساس ہوا کہ ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اس نے خود کو ایک غلط آدمی کے ساتھ سودے میں پھنسا دیا ہے۔ مبین منزل پہ موسم بہار اس سال اداس سا اترا تھا۔ بوگن ویلیا کے درخت اپنے خوش رنگ پتوں کے باوجود مرجھائے ہوئے لگتے تھے۔ جب سے مالا کو ماں کی بھولنے کی بیماری کا علم ہوا تھا، اسے لگتا تھا کہ وہ ایک ایسے سرسبز باغ میں کھڑی ہے جس کو پانی لگانے والا یہاں کا راستہ بھول گیا ہے، اور اب وہ لہلہاتے درختوں کو دیکھ کے سوچ رہی ہے کہ کیا ان کو کوئی پانی لگائے گا یا یہ آہستہ آہستہ مرجھاتے جائیں گے۔ عصر باسی ہو چکی تھی اور شام کسی بھی پل دم توڑنے کو تیار تھی۔ مالا ہینڈ فری لگائے فون اونچا اٹھائے لان میں بیٹھی تھی۔ اسکرین پہ نظر آتی ماہی کمزور لگ رہی تھی، آنکھوں تلے ہلکے بجھا ہوا چہرہ، وہ تکیوں کے سہارے بیڈ پہ نیم دراز تھی۔ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ تھوڑی سی اسپاٹنگ ہوئی ہے مگر بیبی ٹھیک ہے۔ ماہی اداس لگ رہی تھی۔ مجھے مکمل بیڈ ریسٹ کا کیا دیا گیا ہے؟ ویسے بھی ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہے، رسکی پریگنینسی ہے۔ ماہی تمہیں مکمل بیڈ ریسٹ کرنا ہے اب، اوکے؟ وہ فکر مندی سے اپنی چھوٹی بہن کو دیکھ رہی تھی۔ مالا، میں پاکستان نہیں آ سکوں گی، مجھے سختی سے منع کیا گیا ہے سفر سے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شادی کے 5 سال میں ماہی کے 2 مس کیریج ہو چکے تھے، اس لیے اس کی یہ پریگنینسی بہت ہائی رسک تھی۔ یار، میں نے تمہیں پاکستان آنے کے لیے تب کہا تھا جب مجھے تمہاری کنڈیشن کا پتہ نہیں تھا، اور پھر تم یہاں آ کے کیا کرو گی؟ ماں ذرا سا بولتی ہی ہیں، ہم مینیج کر لیں گے، لیکن اگر بیبی کو کچھ ہوا تو ماں سے زیادہ دکھی کوئی نہیں ہوگا۔ ماں نے 5 سال اس بیبی کے لیے دعائیں مانگی ہیں، عمرہ، حج، تہجد، نفل۔ بیبی کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، اور پھر ہم آئیں گے نا کینیڈا۔ وہ نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ہاں پلیز تم لوگ آ جاؤ۔ اس کی آنکھوں میں امید جاگے۔ وہ مزید بات کرتی، لیکن درمیان میں غیر شناسا سا نمبر سے واٹس ایپ پہ میسیج ریسیو ہوا تو وہ چونک گئی۔ 1 منٹ ماہی، کیا کہ چیٹ کھولی، پھر لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس نے میسیج اونچا پڑھ کے سنایا، کیسی ہیں آپ کشمالہ؟ میں نے آپ کا نمبر اپنی والدہ سے لیا تھا، اگر آپ فارغ ہیں تو کیا میں آپ کو کال کر سکتا ہوں؟ آپ سے ایک کام تھا۔ یہ کون ہے؟ ماہی چونک کے سیدھی ہوئی، ابرو اکٹھے ہو گئے۔ زیاد سلطان۔ کشمالہ نے کندھے اچکائے، اس کو مجھ سے کیا کام ہو سکتا ہے؟ جانے تو مالا، مردوں کی انا اتنی اونچی ہوتی ہے کہ وہ عورتوں کو کبھی کام نہیں کہتے، سوائے اس صورت میں کہ وہ بہت مجبور ہوں یا صرف گفتگو شروع کرنے کا بہانہ چاہتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا تم زیاد سے بات کرنا چاہتی ہو؟ اس کا سوال کا جواب کشمالہ مبین کے پاس نہیں تھا۔ زیاد اسے اچھا لگا تھا، ایک کامیاب انسان جس کا کیریئر بھی تھا، خاندانی بھی تھا، اور شکل و صورت بھی اچھی تھی، ریپوٹیشن بھی۔ اس کی ایک شریف اور معزز
انسان کی تھی۔ وہ 28 برس کی تھی اور وہ جانتی تھی کہ اب اسے شادی کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ اسے شادی سے کوئی بیر نہیں تھا، بس ابھی تک جو رشتے اس کو میسر ہوئے تھے ان میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا تھا۔ اس کا کوئی کھانا ہمیشہ چیک ہونے سے رہ جاتا تھا۔ زیاد سلطان البتہ اس کے تمام کھانوں میں سب سٹک لگاتا گیا تھا۔ ماں کی بیماری کا علم ہونے سے پہلے اگر یہ سب کچھ ہوتا تو شاید وہ خوش ہوتی، لیکن کل سے ساری دنیا ہی بدل گئی تھی۔ اس نے فون رکھ دیا اور گردن اٹھائے جامنی پڑتے آسمان کو دیکھنے لگی۔ دور اوپر چند پرندے اپنے گھروں کو واپس لوٹ رہے تھے۔ ہم گھروں کو لوٹنے میں اتنی دیر کیوں لگا دیتے ہیں کہ آگے بس اندھیرا ہمارا منتظر ہوتا ہے۔ موہت دوپہر میں گھر آیا تو مالا نے اس کو سامنے بٹھا کے ساری بات بتائی۔ موہت کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے سر ہلا دیا۔ زیادہ سے زیادہ الزائمر ہوگا، ہم اس کو دواؤں سے مینج کر سکتے ہیں، اور آج تو ماں بالکل ٹھیک ہے، شاید وقتی ہو۔ موہت ہمیشہ گلاس کو آدھا بھرا ہوا دیکھا کرتا تھا۔ مالا کی تسلی کروا کے وہ ماں کے پاس جا بیٹھا۔ اس وقت وہ لاؤنج کے تخت پہ بیٹھی سلائیوں سے اون کا سویٹر بن رہی تھی۔ ماہی کی بیبی کے لیے بننے والا یہ کوئی چوتھا سیٹ تھا۔ موہت ان سے ادھر ادھر کے سوالات کرنے لگا۔ ماں کے تمام جواب درست تھے، ایک بات بھی نہیں بھولی۔ ماں، آپ واقعی بھولنے لگی ہیں یا ہمارے ساتھ شوگر لگاتی ہیں؟ موہت آخر میں ہنس کے بولا۔ ماں نے بڑے بدتمیز کہہ کے اس کے کندھے پہ اون کا گولا دے ڈالا۔ گولا موہت سے ٹکرا کے فرش پہ جا گرا اور دھاگا کھلتا گیا۔ کچن سے لاؤنج میں آتی مالا کے پیروں میں جا کے رکا۔ مالا، میرے ویزے کا کیا بنا؟ وہ مالا سے اپنے ویزے کا پوچھنے لگی۔ ماہی کا چوتھا مہینہ چل رہا تھا اور ماں کا ارادہ تھا کہ اس کی ڈلیوری کے وقت ماں ماہی کے پاس جائیں گی۔ وہ کیسے اکیلی یہ وقت گزارے گی؟ ویزا جلد آ جائے گا ماں۔ وہ جھک کے گولا اٹھاتے ہوئے کھڑی ہوئی اور دھاگا لپیٹنے لگی۔ اس نے ویزا تب اپلائی کیا تھا جب وہ ایک ریسٹورینٹ کی کامیاب مینیجر تھی۔ تب اس کا ارادہ تھا کہ ماں کے ساتھ کینیڈا جا کے چند دن رہ کے آ جائے گی اور ماں مہینوں وہیں رہے گی، مگر اب حالات مختلف تھے۔ اب وہ اس بات کو نہیں چھوڑ سکتی تھی کیونکہ کوئی اس کو پانی لگانے والا نہ تھا۔ مالا، آر یو شیور؟ ماں بھولنے لگی ہے۔ یہ بالکل نارمل ہے یار، کچن میں آؤ، مالا نے اسے گھور کے انگریزی میں کہا۔ وہ اس کے پیچھے چلتا آیا اور کچن کی سلیب پہ بیٹھ گیا۔ ساتھ رکھی ٹوکری سے ایک سیب نکال کے کھایا۔ میں کہہ رہی ہوں ماں ٹھیک نہیں ہے موہت، تو وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ دیکھو، وہ انگریزی میں کہتی فریزر کا دروازہ کھول کے دکھانے لگی کہ ماں کو اسپوکن انگلش سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ ماں کا فریزر کبھی اتنا خالی نہیں ہوا، ہمیشہ فروزن آئٹم، کباب، کوفتے وغیرہ بنا کے رکھتی تھی۔ پورے گھر کی صفائی، پودوں کے کانٹ چھانٹ سب خود کرواتی تھی۔ تم سارا دن ہاسٹل ہوتے ہو، تم وہ نہیں دیکھ سکتے جو میں دیکھ رہی ہوں۔ ہمارا گھر کبھی اتنا بے ترتیب نہیں ہوا۔ تو یار بخت بھی کو کھینچو نا۔ اس نے سیب کھاتے ہوئے اپنی طرف سے حل بتایا۔ ملازم خود سے کچھ نہیں کرتے، گھر کی مالکن ان سے کام کرواتی ہے یا نہیں کرواتی۔ ماں نے ساری عمر اپنے گھر کو سنوارنے کے علاوہ کیا ہے۔ اگر وہ اس کام کو بھی ٹھیک سے نہیں کر رہی تو وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اب اسے موہت پہ غصہ آ رہا تھا۔ ان بھائیوں کو آرام سے بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ اچھا بابا، میں ایک نیورولوجسٹ سے اپائنٹمنٹ لیتا ہوں، وہ کراچی گئے ہوئے ہیں، سوموار تک آ جائیں گے، ہم منگل کو ان کو ہی دکھا دیں گے۔ منگل میں 6 دن ہے موہت۔ مالا ریلیکس، میں کسی عام سے نیورولوجسٹ کو نہیں دکھا سکتا، ورنہ اس طرح تو میرے سینئرز بھی بہت ہیں، انگریزی بولتے ہیں میرے سامنے تاکہ مجھے سمجھ میں نہ آئے بڑے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھی سلائیاں چلاتے ہوئے ان کی آوازیں سن رہی تھی۔ تبھی بخت بھی باہر سے کچن میں داخل ہوئی تو موہت نے انہیں روک لیا۔ آپ ذرا میری بات سنیں۔ اس کی آواز سخت ہو گئی۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ آپ ماں کو میٹھا کھانے دیتی ہیں، میں ان کی شوگر جتنی کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہوں، آپ ان کی چاپلوسی کے چکر میں اسے بڑھا دیتی ہیں۔ آج سے گھر میں میٹھا نہیں بنے گا، ورنہ میں آپ کا لحاظ نہیں کروں گا۔ کل کو ہمیں ماں کے گھٹنوں کی سرجری کروانی پڑ گئی تو یہ شوگر کا کنٹرول نہ ہونا کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے، آپ کو احساس نہیں ہے اس بات کا؟ مالا چونک کے اسے دیکھنے لگی۔ بظاہر مالا کو وہ تسلی دے رہا تھا مگر اندر سے خود پریشان تھا۔ البتہ وہ ظاہر نہیں کرے گا، وہ ماں پہ گیا تھا۔ ماں کہتی تھی کہ موہت اندر سے گہرا کنواں ہے، اور شاید مالا بھی ماں پہ ہی گئی تھی۔ اپنے غم کو اندر ہی اندر لے کر گھلتے رہنا ان دونوں کی عادت تھی۔ ماں ہی ایسی نہیں تھی۔ ماں کا کہنا تھا کہ وہ ان کے ابا پہ گئی تھی، ذرا کوئی اسے تنگ کرے وہ آستینے چڑھا کے اگلے کی ساری دنیا تباہ کرنے پہنچ جاتی تھی۔ وہ پریشان ہوتی تو دل میں نہیں رکھتی تھی، کہہ دیا کرتی تھی، صاف صاف بول کے اس مسئلے کو حل کرتی تھی۔ موہت اور مالا نے اس روز فیصلہ کیا کہ وہ ماں کو زیادہ سے زیادہ وقت دیں گے۔ موہت اب ڈیوٹی آورز کے بعد کہیں نہیں جائے گا بلکہ ماں کے پاس بیٹھے گا، اور مالا تو پہلے ہی اسلام آباد واپس نہ جانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ مبین منزل کا کچن بھی باقی گھروں کی طرح سرسبز پتوں سے آراستہ تھا۔ سنک کی کھڑکی کی سلاخوں کے ساتھ منی پلانٹ کی بیلیں اوپر چڑھتی دکھائی
दे रही थी। काउंटर के हर कोने में सब्ज बोतलों में भी मनी प्लांट सजे थे। वो वस्ती गोल मेज पे उदास सी बैठी अपने साथ विराजमान हूरे जहां बेगम को देख रही थी। वो सर झुकाए लहसुन छील रही थी। वो देसी लहसुन मंगवाया करती थी जो छीले जाने में वक्त लेता था, इसलिए माँ जब फारिग होती लहसुन छीलने लग जाती। लॉन के सूट के सफ़ेद चिकन का दुपट्टा उन्होंने सर पे लेकर कानों के पीछे अर्स रखा था। वो नरमी से उनकी कनपट्टियों पे निकलते बाल पीछे करने लगी। वो कमज़ोर होती जा रही थी और वो कुछ नहीं कर सकती थी। जब माँ बीमार होती हैं तो इंसान को एहसास होता है कि अपनी सारी दौलत, डिग्रियाँ और कामयाबों के बावजूद वो कुछ भी नहीं है। जो है वो अल्लाह है और बस अल्लाह ही है। दफ्तर डर्टी किचन का दरवाज़ा चिरचिराता हुआ खुला और किसी ने खंखारते हुए उसकी तवज्जो चाही। माला ने बुझा हुआ चेहरा उठा के देखा तो सामने कैफ खड़ा था। जीन्स पे भूरी ड्रेस, शर्ट की आस्तीन पीछे मोड़े, गीले बाल माथे पे बिखेरे, वो हर सुबह की तरह हशाश बशाश और मुस्कुराता हुआ था। बॉस, मैं कॉफ़ी बना रहा हूँ, आपको चाहिए? माला ने नफ़ी में गर्दन हिला दी। माँ ने बरहमी से चेहरा उठा के उसे देखा। ये बॉस क्या होता है? जैसे सलीम कहता है कशमाला बीबी, वैसे कहा करो। साथ ही बुड़बुड़ाई, किसी अंग्रेज़ की औलाद ना होती तो। जी बड़ी बीबी, मैं चलता हूँ, कैफ संभल के बोला। उसे माँ की डांट से डर लगता था, ये वाज़ेह था। वापस आओ मियाँ। माँ ने उसे घुरते हुए 2 उंगलियों से आने का इशारा किया। जी? कैफ मुतज़ब्ज़िब सा आगे आया और हाथ बांधे उनके सामने खड़ा हो गया। मिनी प्लांट वाले खिड़की अब कैफ की पुश्त पे थी। माला ने दिलचस्पी से हथेली पे थोड़ी जमाई उसे देखा। माँ की डांट बड़ी दिलचस्प होती थी, बिलखसूस तब जब वो किसी और को पढ़े। ना, मुझे एक बात बताओ, तुम्हें तुम्हारे अम्मा बाबा ने कोई अदब अदाब सिखाया या नहीं? उन्होंने कोशिश तो की थी लेकिन कामयाब नहीं हुए। माला ने सर मुस्कुराते हुए उसे घूरा। माँ को उसके अंदाज पे मज़ीद तप चढ़ गई। रात सोने के लिए होती है मियाँ और दिन काम करने के लिए। ये जो तुम रात भर लॉन में टहलते हुए फ़ोन पे लगे होते हो ना, सारी आवाज़ें आती हैं मुझे। मैं फ़ोन पे? कैफ के चेहरे पे नासमझी का तासुर उभरा, जैसे उसे माँ की बात समझ में ना आई हो। माला को लगा शायद माँ मिक्स अप कर रही है। माँ सोते वक्त एसी नहीं चलाती थी, उसकी हवा से उनके घुटनों में दर्द होता था। वो खिड़की का एक पट खोले रखती थी, यूँ लॉन की आवाज़ें साफ अंदर आती थी। सॉरी बड़ी बीबी, मैं ध्यान करूँगा। कैफ ने ताबेदारी से बात संभाल ली। माँ बुड़बुड़ा के बख्त भी को आवाज़ देने लगी। कैफ उल्टे कदमों डर्टी किचन की तरफ बढ़ गया। दरवाज़ा बंद नहीं किया, बस खामोशी से अपनी कॉफ़ी बनाने लगा। माँ, वो नरमी से कहती। माँ के करीब हुई। मैंने उसको चौकीदारी की ड्यूटी भी दी है। अब पूरी रात कुर्सी पे फारिग तो नहीं बैठ सकता है, बेचारा कॉल्स कर लेता होगा। खैर है। माँ ने नापसंदीदगी से डर्टी किचन की तरफ देखा जहाँ कैफ उनकी तरफ पुश्त किए कॉफ़ी बना रहा था। लड़कियों से बातें करता है सारी रात। तौबा अस्तगफिरुल्लाह। माला को हंसी आ गई। आपको कैसे पता? ज़रा की रट लगा रखी थी कल से। कोई दोस्त होगी उसकी, जाने दे। माँ ने कशमगी निगाहों से उसे घूरा। बीबी, मर्द और औरत कभी दोस्त नहीं होते, आजकल सब चलता है माँ। उनको मज़ीद तपाने के लिए मुस्कुराहट दबा के बोली। कभी अपनी माँ का कोई दोस्त घर आते देखा? बर्दाश्त होता तुम लोगों से? मर्द और औरत अज़ल से अब तक दोस्त नहीं बन सकते। मर्द मर्द होता है और औरत औरत। वो लहसुन का छिलका उतारते हुए कह रही थी। अल्लाह ने आदम और हवा को जब ज़मीन पे उतारा तो मुख्तलिफ जगहों पे उतारा। उन दोनों को एक दूसरे को तलाश करने में कहीं बरस लगे थे। अल्लाह ने हर इंसान का जोड़ उस दुनिया में उतारा है। किसी को मिल जाता है और किसी को नहीं, मगर वो होता ज़रूर है। और हर इंसान सारी ज़िंदगी उसी जोड़ को तलाश करती के नाम पे भी मर्द और औरत दूसरे शख्स में उसी जोड़ को ढूंढ रहे होते हैं। वो बख्तों को आवाज़ देती हुई घुटनों पे हाथ रखे उठ गई और फ्रिज की तरफ बढ़ी। कॉफ़ी मेकर चलाते हुए कैफ ने हल्की सी गर्दन मोड़ के क्लीन किचन की गोल मेज़ पे बैठी लड़की को देखा। वो अपनी माँ की बात पे दिल खोल के हंसी थी। बालों की ऊंची पोनी टेल बनाए उसका सब्ज़ आंखों वाला चेहरा धुला धुलाया और शफाफ लग रहा था। उसने अपने ऐसे मेहरबान चेहरे वाली लड़की कभी देखी थी क्या? शायद नहीं। वक्तों, ये बच्चे हुए सालन निकालो और डब्बों में डाल के हमसायों के मुलाजमों को दे आओ। माँ, रोज़ इतना खाना ना बनाया करें, अगर आसपास बांटना ही होता है। आज एक सालन बना लें और साथ उन पुराने सालन को चला लें। माँ ने घूर के उसे देखा। अब मैं घर के मुलाजमों को बासी सालन दूंगी और अपने बच्चों को नया सालन? बीबी, ऐसी तफरीक तुम्हारी माँ ने कभी नहीं की। उफ माँ, मैं खा लूँगी पुराना सालन, आप वक्त भी और सलीम के लिए नया बना लें। जल के बोली। माँ ने उन लोगों को मुलाजिम नहीं रखा हुआ था, उन्होंने माँ को मालिक रखा हुआ था। खाना खिलाना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, खिलाने से किसी का रिस्क कम नहीं होता। माँ फ्रिज का दरवाज़ा बंद करके उसकी तरफ मुड़ी तो देखा डर्टी किचन में खड़ा कैफ अपनी ताज़ा बनाई कॉफ़ी का घूंट भर रहा था। साथ ही उसके चेहरे पर नापसंदीदगी दर आई। मुँह क्यों बना रहे हो? कैफ ने चौंक के उन्हें देखा। वो इसे घूर ही रही थी। उसने जल्दी से कप नीचे किया।
اتنی اچھی نہیں بنی اس لیے۔ کیوں میاں؟ وقت بھی جو چولہے کے ساتھ کھڑی تھی چمک کے بولی، جب میں نے چائے بنا کے دی تھی تو کہتے تھے میں چائے نہیں پیتا، اب یہ ولائتی کافی حلق سے نیچے نہیں اتر رہی۔ کیف نے مگ کاؤنٹر پہ رکھا اور اس کے سامنے آیا۔ اب کہ وہ بولا تو انداز جلا کٹا تھا۔ میں نے کہا تھا وقت بھی کہ میں ایسی چائے نہیں پیتا جو آپ بناتی، کالے پانی جیسی۔ میں خالص دودھ کی کڑک چائے پیتا ہوں جو کافی دیر تک چولہے پہ کڑھتی رہے۔ اوکے، نخرے تو دیکھو۔ وقت بھی برا مان گئی۔ اور یہ کافی میکر میں نے کشمالہ بی بی کے لیے نکالا ہے کیونکہ وہ بھی آپ کے ہاتھ کی کافی نہیں پی سکتی۔ چبا چبا کے وقت بھی کو اطلاع دی۔ مالا کو لگا کہ اب کیف کو ماں سے ڈانٹ پڑنے والی ہے، لیکن خلاف توقع ماں اسے چند لمحے دیکھتی رہی، پھر آہستہ آہستہ واپس اپنی کرسی تک آئی۔ تو خود اپنے لیے بنا لیا کرو کڑک چائے۔ ماں کا انداز عام سا تھا۔ مجھے بنانی نہیں آتی۔ اس نے کندھے اچکا دیے۔ واؤ، کچھ تھا جو کیف کو نہیں کرنا آتا تھا۔ پہلے کون بنا کے دیتا تھا؟ کیف نے جواب نہیں دیا اور ڈرٹی کچن کی طرف بڑھ گیا۔ واپس آؤ اور کیوے کا پانی رکھو، میں تمہیں سکھاتی ہوں کڑک چائے بنانا تاکہ تمہاری نخرے ختم ہو۔ ماں نے گھور کے اسے واپس آنے کا اشارہ کیا۔ کیف ہلکا سا مسکرا دیا۔ ماں کی ڈانٹ کے پیچھے بھی ان کی فکر تھی، چاہے ملازم ہی ہو لیکن اسے اس کا پسند کا کھانا پینا ملنا چاہیے۔ وہ چپ چاپ واپس آیا اور ان کی ہدایت کے مطابق کیوا رکھنے لگا۔ مالا کو اس سے ہمدردی ہوئی۔ ماں کے ساتھ جو کچن میں کام کرتا تھا اس کو ڈانٹ بھی ساتھ ساتھ پڑتی تھی۔ البتہ کچھ تھا جو اس کے ذہن میں چبھا تھا، کسی کانٹے کی طرح جو فصلوں میں چلتے ہوئے پونچوں کے ساتھ چپک جاتے ہیں۔ اس کے گھر میں کون تھا جو اسے اتنی محنت سے کڑک چائے بنا کے دیا کرتا تھا؟ کیف نے اس سوال کا جواب کیوں نہیں دیا تھا؟ کہتے ہیں جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ پیدا نہیں ہوا۔ ٹھیک کہتے ہیں یا غلط؟ مگر کہتے ضرور ہیں۔ لاہور کشمالہ کے لیے ہمیشہ ایک فرار تھا۔ جب وہ اپنی ورک لائف سے تنگ آ جاتی تو اپنے گھر واپس آ جاتی، کچھ دن ماں کے ساتھ رہتی تو ذہن فریش ہو جاتا، مگر لاہور میں مستقل رہنا اس کے لیے کٹھن ثابت ہونے والا تھا۔ یہاں کی فضا آلودہ تھی اور شور زیادہ تھا۔ اسلام آباد ایک ہی رنگ میں رنگا تھا، پنڈی کی حدود سے جیسے اسلام آباد میں داخل ہو تو ایک پوش اور صاف ستھرا سا شہر نظر آتا تھا۔ لاہور ایسا نہیں تھا۔ اس شہر میں بہت سے رنگ ایک ساتھ بستے تھے، لوگوں کے لہجے مختلف تھے، صبح دیر سے ہوتی تھی اور رات اس سے بھی زیادہ دیر سے۔ یہاں سب سے بڑی انٹرٹینمنٹ کھانا اور شاپنگ مالز تھے۔ دوپہر میں وہ کسی کام سے بینک جا رہی تھی تو کار کی کھڑکی سے باہر گزرتے منظر کو دیکھ کے اسے حیرت ہوئی۔ لاہور میں بہت سے ریسٹورنٹ چائے کے نام سے کھل گئے تھے اور یہ سب نئے ریسٹورنٹ تھے۔ تمہیں کڑک چائے پسند ہے نا؟ دیکھو تمہارے لیے کتنے کیفے ہیں یہاں، اس نے ڈرائیو کرتے کیف کو بتایا۔ کچھ سال پہلے تک لاہور ایسا نہیں تھا۔ کیف ونڈ اسکرین کے پار سڑک پہ توجہ کیے تبصرہ کرنے لگا۔ یہاں کافی پینا فیشن سمجھا جاتا تھا، چائے ایک بیک ورڈ چیز تھی، لیکن جب سے انڈین پائلٹ ابھینندن نے پاکستانی چائے کو فنٹاسٹک کہا ہے، لاہور میں چائے کے نام پہ درجنوں کیفے کھل گئے ہیں۔ تمہیں کیسے معلوم؟ تم تو اتنے سال سے اسلام آباد میں رہ رہے تھے۔ کیف نے شانے چکائے۔ مجھے معلوم ہوتا ہے۔ وہ ڈرائیو کرتے ہوئے بیک ویو مرر اوپر کر دیتا تھا اور اسے کیف کی یہ عادت پسند تھی۔ اتنے دن سے وہ ڈری نہیں تھی، نہ اسے اس انجان تعاقب کار سے کوئی خوف محسوس ہوا تھا، کیونکہ جب وہ باہر نکلتی تھی کیف ساتھ ہوتا۔ یہ احساس تحفظ اسے پہلے کسی گاڑی کے ساتھ محسوس نہیں ہوا تھا۔ ویسے میں دھیان کروں گا کہ رات کو میرے کام کی وجہ سے بڑی بیوی ڈسٹرب نہ ہوں، وہ تعجب سے بولا تھا۔ ہاں، تم نے بتایا تھا تم اپنا بزنس پلان بنا رہے ہو، کہاں پہنچا وہ کھڑکی سے باہر دوڑتے درختوں کو دیکھ کے بولی۔ وہ نہر کے ساتھ سفر کر رہے تھے اور یہاں درخت پہلے سے زیادہ ہو گئے تھے۔ سبزہ دیکھ کے اندر تک ٹھنڈ اتر گئی۔ ابھی تو شروع کیا ہے، 1.5 ماہ ہے میرے پاس۔ 1.5 ماہ کیوں؟ اسے حیرت ہوئی۔ وہ سنبھلا اور موڑ کاٹا۔ اپنے لیے ڈیڈ لائن رکھی ہے؟ اوہ اچھا، کشمالہ نے سر ہلایا۔ 1.5 ماہ؟ 1.5 ماہ کافی لمبا عرصہ ہے۔ 2 ہفتے بھی کافی ہوتے ہیں۔ خیر تم کر لو گے۔ اس کی بات پہ وہ مسکرا دیا۔ تھینک یو، مجھے کسی نے کہا تھا کہ میں یہ نہیں کر سکوں گا۔ کشمالہ نے افسوس سے سر چٹکا۔ لوگ نوجوان انٹرپرینیورز سے اتنی بہرحم باتیں کیسے کر سکتے ہیں؟ خیر ایک مشورہ دوں، تمہیں ایک مینٹور کی ضرورت ہے۔ ہر نوجوان انٹرپرینیور کی ہوتی ہے، کوئی بہت سینئر اور کامیاب انسان جس کو بزنس کی سمجھ تم سے کہیں زیادہ ہو، جو تمہارا پلان دیکھ کے اس کی خامیاں دور کر سکے۔ کہتے ہوئے مالا نے سوچا، کیا اسے کیف کو اپنی رہنمائی آفرز کرنی چاہیے؟ وہ اس کا پلان دیکھ کے اس کو اپروو کرنے میں مدد دے سکتی تھی، لیکن جی مینٹور میرے پاس۔ اچھا کون؟ اس نے کھڑکی سے نظریں ہٹائی اور دلچسپی سے کیف کے کندھے کی پشت کو دیکھا۔ وہ یہاں سے اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی تھی، بس اسٹیئرنگ پہ رکھے اس کے ہاتھ نظر آتے تھے۔ آپ نہیں جانتی اسے؟ مطلب وہ یہاں کا نہیں ہے، برطانیہ کا ایک کامیاب بزنس مین ہے، میرا فیملی تعلق ہے اس سے، وہ سوچ کے کہہ رہا تھا۔ کشمالہ نے کندھے اچکا دیے۔ اوکے گڈ، مگر تم میری جاب کے ساتھ اپنے پلان پہ کام کیسے کرو گے؟ کر لوں گا، پوری رات ہوتی ہے میرے پاس، آپ کا تعاقب کار بھی تنگ نہیں کر رہا۔
پھر خیال آنے پہ پوچھا आपने बड़ी बीबी का चेकअप नहीं करवाया? वही ने अपार्टमेंट ली है एक न्यूरोलॉजिस्ट से मंगल के लिए, मंगल आने में 5 दिन हैं। वो जवाब देती लेकिन कैफ का मोबाइल वाइब्रेट करने लगा। मोबाइल ड्राइविंग और फ्रंट सीट के दरम्यान में रखा था। कैफ ने मोड़ काटते हुए मोबाइल उठाना चाहा, वो फिसल के नीचे जा गिरा। इसने चौंक के फ़ोन गिरते नहीं देखा था, इसलिए वो अपनी साइड पे हाथ मारने लगा। हालांकि फ़ोन स्लिप होके पीछे कशमाला के कदमों में आ गिरा था। उसने झुक के मोबाइल उठाया, स्क्रीन सामने थी। एक ही नज़र में कॉल करने वाले का नाम पढ़ सकती थी, ज़ारा कैफ। उसने मोबाइल कैफ की तरफ बढ़ाया तो कैफ ने तेज़ी से उसे तकरीबन खींचा और फिर ज़ोर से बटन दबा के उसे बंद किया और दूसरी तरफ रख दिया। कार की स्पीड बढ़ गई। कैफ डिस्टर्ब हो गया था। वो ज़ाहिर किए बिना खिड़की से बाहर देखने लगी, मगर ज़हन में बहुत सी जमा तफरीक चल रही थी। ज़ारा कैफ, ये कौन थी? कैफ की सीवी के मुताबिक वो गैर शादीशुदा था। शायद उसकी कोई दोस्त हो जिसका लास्ट नेम भी कैफ हो। क्या ऐसा इत्तेफाक था? मुमकिन था। कशमाला को बैंक के सामने उतार के वो कार में बैठा रहा। जब उसे तसल्ली होगी कि वो अंदर जा चुकी है तो उसने मोबाइल निकाला और ज़ारा की चैट खोली। फिर बेबसी भरे गुस्से से मैसेज टाइप करने लगा, तुम आइंदा मुझे खुद से कॉल नहीं करूँगी, जब कॉल करनी होगी मैं खुद करूँगा, समझ में आया? वो कुछ देर वहाँ बैठा सोचता रहा। उसकी मुड़ी पलकों वाली आंखें बैंक के दरवाजे पे जमी थी। जहन में अलग तूफान बरपा था। फिर उसने वाइट हेयर को कॉल मिलाई और मोबाइल कान से लगाया। मैं ये जॉब मज़ीद नहीं कर सकता, मैं क्विट करना चाहता हूँ। दूसरी तरफ एक लम्हे की खामोशी छाई रही। फिर मालिक की सर्द आवाज़ गूंजी, क्यों? मेरी ज़ाती ज़िंदगी और ये जॉब मिक्सअप हो रही है। तुम्हें क्या मजाक लगता है ये सब? मालिक एकदम गुस्से से दौड़ा। तुम एक सुबह उठ के फैसला करोगे कि तुम ये नहीं करना चाहते और मैं तुम्हें चुपचाप वॉकआउट करने दूंगा? चलाओ मत, मैं तुम्हारा मातहत नहीं हूँ। मैं जब चाहिए इस जॉब को छोड़ सकता हूँ। वो दांत पीस के बोला, उसके कान सुर्ख हो रहे थे। तवक्कुफ के बाद मालिक बोला तो आवाज़ धीमी थी, असल वजह क्या है? क्यों छोड़ना चाहते हो ये जॉब? कैफ ने गहरी सांस ली। उसकी माँ बीमार है, मैं उसके साथ मजीद धोखा नहीं कर सकता। तुम उसकी माँ के लिए इतने एहसास क्यों हो रहे हो? बस मैं उसकी फैमिली के साथ नहीं रह सकता। ये प्लान का हिस्सा नहीं था, अब यही प्लान का हिस्सा। मेरी बात गौर से सुनो, तुम उस लड़की की जॉब करोगे जब तक तुम्हें वो नहीं मिलता जो हमें दरकार है। उसने मुझे नहीं बताया कि वो कैसे जानती है कि किसी आदमी के पास उसकी तस्वीर है। मैंने उस दिन से 2 दफ़ा पूछा है, वो नहीं बताती। मैं क्या करूँ? फिर तुम उसका एतमाद हासिल करो। तुम्हें ये करना पड़ेगा, या मैं उसे सब सच बता दूँ। मैं ऐसा कर सकता हूँ। उसका अंदाज निडर था, किसी भी खौफ से खाली। ठीक है, अभी जाओ और उसे सब बता दो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इससे क्या होगा? क्या वो तुम्हारा शुक्रिया अदा करेगी? नहीं, वो तुम्हें खड़े खड़े घर से निकाल देगी और तुम खाली हाथ रह जाओगे। कैफ के तने असाब ढीले पड़ते गए। मैं झूठा और धोखेबाज नहीं था, मैं मज़ीद ये नहीं करना चाहता। तुम उस लड़की की ज़िंदगी में धोखे से दाखिल हुए हो। अब तुम इस चीज़ को फिक्स नहीं कर सकते। अब वापसी मुमकिन नहीं। जल्द या बदेर इसे तुम्हारी हकीकत मालूम हो जाएगी। इसके बाद वो सिर्फ तुम्हें नफ़रत करेगी। मालिक का अंदाज इस्तज़ाया था। तुम्हें इस वक्त के आने से पहले अपना काम मुकम्मल करके वहाँ से निकलना है, सिंपल। मालिक के लिए ये जमा तफरीक बहुत आसान थी, वो उसके लिए ये फिक्रा बहुत भारी था। वो तुमसे नफ़रत करेगी। तुम मुझे किसी भी चीज़ के लिए मजबूर नहीं कर सकते। वो बेबसी भरे गुस्से से बोला, मैंने अपनी मर्ज़ी से इस जॉब के लिए हामी भरी थी। मैं अपनी मर्ज़ी से इस खेल को ख़त्म भी कर सकता हूँ। तुम्हारे पास ये चॉइस उस दिन तक थी जब हम तीनों उस होटल स्वीट में इकट्ठे हुए थे। उस दिन के बाद तुम्हारे पास ये चॉइस नहीं रही। तुम उसको कुछ नहीं बताओगे, वरना मैं सच कह रहा हूँ, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जाओ और अपना काम मुकम्मल करो। कशमाला बैंक से बाहर आ रही थी। कोनी पे बैग लटकाए, सनग्लासेस माथे के ऊपर चढ़ाए, वो मोबाइल के बटन साथ साथ दबा रही थी। फिर चेहरा उठा के अपनी कार की तलाश में देखा। कैफ ने फ़ोन रख दिया। कशमाला की निगाह उससे मिली तो वो मुस्कुरा दी और इसकी तरफ आने लगी। क्या वो उससे नफरत करने लगेगी? क्या उन दोनों पे ऐसा भी वक्त आना था? कार स्टार्ट करते हुए उसके ज़हन में एक ही फिक्रा गूंज रहा था। मुबीन मंजिल के बलाई फ्लोर पे एक कमरे की खिड़की लॉन में खुलती थी। वो कमरा किसी ज़माने में गेस्ट रूम होता था। बरसों पहले कशमाला ने वहाँ से बेड और सोफे निकलवा के उसे अपने पेंटिंग स्टूडियो बना लिया था। फिर वो इस्लामाबाद चली गई तो ये कमरा बंद ही रह गया। काम वाली सफाई कर देती थी, लेकिन जब से माँ ने सीढ़ियाँ चढ़ना तर्क किया था, ऊपर की सफाई भी वाजिबी होती थी। इस रोज़ कशमाला जैसे ही अंदर दाखिल हुई, गर्द की बू फौरन नथनों में घुसी। कमरा खाली खाली सा था। 2 दरवाज़ों पे बुक शेल्फ बने थे जिनमें उसकी सब पसंद की किताबें और पेंट बॉक्सेस रखे थे। नीचे कैबिनेट्स बने थे। इसने एक कैबिनेट खोला तो बहुत सी यादें सामने आ गई। मेरीज और विंड्स एंड न्यूटन के खाली पेंट बॉक्सेस, पेंटाइन का आधा भरा
कंटेनर, साथ ही चंद खाली कंटेनर्स रखे थे जिन पे ऑयल पेंट के दागों की बहुतायत थी। उनमें से एक कंटेनर उसका पसंदीदा था। माला ने जख्मी मुस्कुराहट के साथ उसे उठा के देखा। आर्टिस्ट को अपने कुछ डब्बों और कुछ ब्रशेज से मोहब्बत हो जाती है, बिलखसूस ऐसा ब्रश जिस पे उसका हाथ बैठ जाए। उस डब्बे में उसका फेवरेट ब्रश रखा था। उसके ब्रसल्स रफ और दागदार थे और अब तक वो एक्सपायर हो चुका था, लेकिन माँ ने उन्हें फेंकने की इजाज़त कभी नहीं दी। माला जैसे इन्हें छोड़ के गई थी उसे वो वैसे ही मिलने चाहिए। शायद वो हमेशा से उसकी वापसी की मुंतज़िर थे। एक दीवार पे ऊंची सी खिड़की थी जो लॉन में खुलती थी। उसने ब्लाइंड्स ऊपर किए और खिड़की का पट खोला। गर्द की एक तह उड़ के आंखों में आई। नीचे लॉन में गार्ड चेयर पे बैठा कैफ स्केच बुक पे तेज तेज पेंसिल चला रहा था। आहट पे उसने गर्दन उठा के कशमाला को देखा, फिर स्केच बुक रख के उठ खड़ा हुआ। कोई काम है बॉस? माँ की गैर मौजूदगी में उसके मुंह से बॉस फिसल जाता था। लॉन में लगा बोगनवेलिया का दरख्त पेंट स्टूडियो की खिड़की तक जाता था। वहाँ कशमाला खड़ी थी, जामुनी फूलों और सब्ज शाखों के दरमियान वो किसी पेंटिंग का हिस्सा लग रही थी। गुलाबी शलवार कमीज में मलबूस बाल ऊंची पोनी में मक्खैद किए, दुपट्टा एक कंधे से गुजार के दूसरी तरफ बांधे, वो यकीनन काम के इरादे से स्टूडियो आई। वो जल्द या बदेर तुम्हारी हकीकत जान जाएगी, फिर वो तुमसे नफरत करेगी। वो चंद लम्हे गर्दन उठाए उस पेंटिंग जैसी लड़की को देखे गया। जब उसने ये जॉब शुरू की थी वो उसका कशमाला मबीन से मुतारिफ हुआ था। तब वो उसके लिए एक तस्वीर थी। वो उसे नहीं जानता था, इसलिए 2 माह के लिए उसका गार्ड बनना मजबूरी के साथ साथ एक एडवेंचर भी लगा था। वो 2 माह बाद यहाँ से चला जाएगा। बाद में वो जान भी जाए तो उसे क्या, वो उसका क्या बिगाड़ लेगी। कुछ दिन बाद वो अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होकर उस लड़की को भूल जाएगा। और अब वो सोच एक मजाक लगती थी। वो कैसे इस लड़की को, उसके घर को और उसके पौधों को भूल पाएगा। तुम ऊपर आओ और सलीम को भी बुला लो। वो ऊपर खड़ी कह रही थी। कैफ चौंका। आज हमने स्टूडियो साफ करना है। वो पुरजोश नजर आती थी। यह तय था कि उसे माँ के साथ रहना था, मगर इसका ये मतलब नहीं था कि वो घर में बेकार बैठेगी। उसे बेकार बैठने की आदत थी, न शौक। उसके ज़हन ने एक नए प्लान पे काम करना शुरू कर दिया था और वर्क फ्रॉम होम का पहला असूल यही था कि वो घर का एक कोना अपने काम के लिए मुख्तस करे। कोई इंसान घर से काम तब तक नहीं कर सकता जब तक उसके पास वर्किंग स्पेस ना हो। उसका सामान इस्लामाबाद से आ गया था, अब उसे इस सब को यहाँ सेट करना था। थोड़ी देर बाद सलीम और कैफ उसके साथ स्टूडियो में खड़े काम कर रहे थे। कैफ किताबें निकाल के रख रहा था और सलीम इनको कार्टन में डाल रहा था ताकि बाहर ले जाके इन्हें झाड़े। चंद ही मिनट में वो तीनों मट्टी में अट गए थे। सलीम तो बस ऐसे ही शुरू हो गया था। अलबत्ता कैफ ने दास्तानों और मास्क के साथ काम शुरू किया था और वो बार बार मिट्टी की वजह से नाक मुंह भी चढ़ाता था। नखरे तो देखो। बॉस एक बात पूछूं? नहीं, काम पे ध्यान दो। बात तो सुनिए, पहले तुम मेरी बात सुनो। वो दोनों हाथ पहलुओं पे रखे उसकी तरफ घूमी। तुम अपना बिजनेस प्लान बना रहे हो या नहीं? बना लूंगा, 1.5 माह है मेरे पास। मैं जब देखती हूँ तुम्हें स्केच बुक लिए मोटर बाइक्स बना रहे होते हो, मैं स्केचिंग करके फ्रेश हो जाता हूँ। स्ट्रेस रिलीफ। वो किताबों की मट्टी झाड़ते हुए कह रहा था। कशमाला खफकी से उसे देख रही थी। तुमने सुना नहीं कि मर्द की सबसे बड़ी बदसूरती उसकी खाली जेब होती है? यार ये क्या, आप लोगों ने स्टैंडर्ड सेट कर लिए हैं कि 30 की उम्र तक पहुंचने से पहले करियर सेट होना चाहिए। हर बंदे का नहीं हो सकता। वो झुंझला गया। बात करियर सेट करने का या ज़्यादा कमाने की नहीं है। चाहिए कम कमाओ लेकिन अपना कुछ करते रहो। फारिग बैठना हर लिहाज से गलत है। 30 की उम्र आने तक तुम्हारे पास कुछ अपना होना चाहिए। वो किताबें वापस रखते हुए चौंका। मैं आपको कितने साल का लगता हूँ? कैफ ने सवालिया ब्रू उठाई तो कशमाला ने रुक के अंदाज़ा लगाना चाहा। शायद 27-28। वो महफूज अंदाज में मुस्कुराया। मैं 32 साल का हूँ। नहीं लगता ना? एक्सरसाइज, कम खाना और स्ट्रेस ना लेना, ये चीज़ें उम्र बढ़ने के प्रोसेस को सुस्त कर देती हैं। ये साइंसी तौर पर साबित शुदा बात है। ओह, तो तुम कम उम्र दिखने के लिए सारी उम्र बेकार मशगलों में ज़ाया कर दोगे, लेकिन कैरियर नहीं बनाओगे। एक मेरा क्लास फेलो भी ऐसा था। हर वक्त अपनी स्किन और फिटनेस की परवाह में लगा रहता था। कभी ढंग से नौकरी नहीं कर सका कि धूप में काम करने से स्किन खराब हो जाएगी। ठीक कहता था, धूप में काम करने से स्किन कैंसर हो सकता है, इसीलिए सन स्क्रीन लगानी चाहिए। वो ढिढाई से कहते हुए किताबें वापस शेल्फ में जोड़ रहा था। फर्श पे बैठे खाली डब्बे साफ करते सलीम ने नापसंदीदगी से कैफ को देखा। ये मालाबाजी के साथ कुछ ज़्यादा ही फ्रैंक होता था। मैं तुम्हें एक नसीहत कर रही हूँ, अपने बिजनेस प्लान पे ध्यान दो। 32 साल की उम्र में भी अगर तुम्हारे पास कोई प्लान नहीं है तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। सोचो तुम्हारा मेंटोर क्या सोचेगा अगर तुम इसे अपने प्लान दिखाने में नाकाम हो जाते हो। कैफ के चेहरे से जाया सा गुजर गया। उसने जवाब नहीं दिया। झुक के एक कैबिनेट खोली और अंदर रखे चंद कैनवस बाहर निकाले। फिर उन्हें खोला तो आंखों में सताइश उभरी। ये आपने बनाए हैं? जाहिर है मैंने बनाया। अब तुम कहोगे कि ये बहुत अच्छे हैं, तो मुझे पहले से मालूम है कि ये बहुत अच्छे हैं, इसलिए काम पे ध्यान दो। कैफ ने मुस्कुरा के कैनवस वापस रखे। वैसे आप
یہ آپ نے بنایا ہے؟ ظاہر ہے میں نے بنایا ہے، اب تم کہو گے کہ یہ بہت اچھے ہیں، تم مجھے پہلے سے معلوم ہے کہ یہ بہت اچھے ہیں، اس لیے کام پہ دھیان دو۔ کیف نے مسکرا کے کینوس واپس رکھے۔ ویسے آپ کیا کام شروع کر رہی ہیں اب؟ اس نے وہ سوال پوچھ لیا جو وہ شروع سے میں پوچھنا چاہ رہا تھا۔ بتاؤں گی، وہ بے نیازی سے کہہ کے کام کرتی رہی۔ کیف نے چند لمحے اس کے جواب کا انتظار کیا، پھر اسے احساس ہوا کہ کیف جمال ایک ناکام انٹرپرینیور ہے اور کشمالہ مبین ایک کامیاب انسان۔ وہ ایک ناکام انسان سے کبھی رائے نہیں لے گی۔ اس نے ایک گہری سانس خارج کی اور اوپری خانوں سے چیزیں نکالنے لگا۔ وہ ان دونوں سے لمبا تھا، اس لیے سب سے اوپر والے خانے کی صفائی وہیں کر سکتا تھا۔ شیلف کے سب سے اوپری خانے سے اس نے کتابیں نکالی تو کچھ فرش پہ گرا۔ وہ چونکا، کتابیں ایک طرف رکھی اور پنجوں کے بل نیچے جھکا۔ وہ ایک طے شدہ کاغذ تھا۔ کیف نے ہلکی سی گردن موڑ کے ان دونوں کو دیکھا، وہ ان کی اس طرف پوچھتی، کسی نے وہ کاغذ گرتے نہیں دیکھا۔ کیف نے دھڑکتے دل سے اس کی تہیں کھولی، اندر لکھی تحریر کو وہ ایک ہی نظر میں پہچان گیا تو اس نے نامحسوس انداز سے کاغذ جیب میں رکھ لیا اور دوبارہ کام کرنے لگ گیا۔ شام تک وہ تینوں مل کے اس اسٹوڈیو کو چمکا چکے تھے۔ ماربل کا فرش دھل کے خشک ہو چکا تھا، کھڑکیاں اندر باہر سے صاف ہو چکی تھی۔ ایک ورک ٹیبل کھڑکی کے ساتھ رکھی تھی جس پہ کشمالہ نے اپنی ضروری چیزیں سجانی تھی۔ اسٹینڈ کینڈل بھی جلا دی تھی جس نے سارے ماحول کو منور کر دیا تھا۔ کیف نے تنقیدی نظروں سے کمرے کا جائزہ لیا۔ یہاں صرف ایک چیز کی کمی ہے، پودوں کی، وہ مسکرا کے بولی۔ صبح نئے پرانے سارے پودے سیٹ کر دوں گی ادھر، پھر میرا ہوم آفس مکمل ہو جائے گا۔ کیف نے مسکرا کے اسے دیکھا، اس کے بال اور پلکیں تک مٹی میں بھر چکی تھی لیکن وہ خوش لگ رہی تھی۔ پتہ ہے کیف، انسان کو اپنی روٹین لائف بورنگ لگتی ہے لیکن روٹین اصل نعمت ہے۔ روٹین کا مطلب ہے ہم صحت سے ہیں، عافیت میں ہیں، بس مجھے اپنی روٹین میں واپس جانا ہے۔ اس ریسٹورنٹ کا کیا ہوا جنہوں نے آپ کی جاب آفر کی تھی؟ اسے یاد آیا، وہ شیلف سے ٹیک لگائے کھڑا تھا اور وہ اس کے سامنے کھڑکی کے ساتھ کھڑی تھی۔ وہ کشمالہ کا چہرہ بجھ گیا۔ میں توقع کر رہی تھی کہ وہ مجھے کوئی مینجمنٹ پوزیشن آفر کریں گے، لیکن وہ اپنے ریسٹورنٹ کی ایک دیوار پہ 3D الوژن بنوانا چاہتے تھے۔ آپ بنا سکتی ہیں؟ نہیں، رمضان شروع ہونے والا ہے، ان کے پاس عید تک کا وقت ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ میں سارا رمضان اس ایک دیوار پہ کام کروں، مگر 4 ہفتوں میں صرف پینٹنگ بنائی جا سکتی ہے، آرٹ نہیں۔ کیوں؟ وہ دلچسپی سے پوچھنے لگا۔ آرٹ بنانے کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں رکھی جا سکتی، کیونکہ آرٹ خوشی سے نہیں تخلیق کیا جاتا، نہ وہ پیسے کمانے کے لیے ہوتا ہے۔ آرٹ درد اور ٹوٹے دل سے بنتا ہے۔ اس کے لیے کھنپٹی پہ انگلی سے دستک دی۔ ذہن کے کریٹیو حصے کا شور سے خالی ہونا ضروری ہے اور میرے ذہن میں ابھی بہت شور ہے۔ یعنی آپ نے انکار کر دیا؟ نہیں، سوچنے کے لیے وقت مانگا ہے، حالانکہ انکار کر دینا چاہیے تھا۔ وہ متذبذب لگ رہی تھی۔ آپ لوگوں کو نہ نہیں کہتی، کہہ دیا کریں۔ نہ کہنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ سانس لینا ہے، نہیں کہیں گے تو دم گھٹنے لگے گا۔ کافی بنا دوں؟ تابعداری سے پوچھا۔ کشمالہ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تھینک یو کیف، تم میری زندگی بہت آسان کر دیتے ہو۔ میری دعا ہے کہ تمہارا بزنس پلان جلد بن جائے اور وہ کامیاب ہو۔ وہ خود سے کہہ رہی تھی یا اس سے؟ وہ فیصلہ نہیں کر سکا، بس چند لمحے اس مہربان لڑکی کو دیکھتا رہا جو اس کے کیریئر کی اتنی فکر کر رہی تھی۔ دل کا بوجھ بڑھتا گیا۔ کشمالہ بی بی، اس نے کہنا چاہا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب وہ اسے سب بتا سکتا تھا، اسے مالک کی بات نہیں سننی تھی، وہ اسے اپنی مجبوری بتائے گا، ساری بات سمجھائے گا۔ یہی وہ لمحہ تھا، اگر آج نہیں تو پھر شاید کبھی نہیں۔ وہ اس سے نفرت نہیں کرے گی، وہ مہربان دل کی مالک تھی، وہ اسے اپنے قریب رہنے دے گی، وہ اس کی حفاظت کرے گا، اس کو کوئی نقصان نہیں ہونے دے گا۔ اوہ ہاں، کشمالہ نے سنا نہیں، اسے یاد آیا، میں نے ماہر فرید کو گوگل کیا تھا۔ آواز آہستہ کر لی۔ سلیم کسی کام سے نیچے گیا تھا، اسے اس کے آنے سے پہلے بات مکمل کرنی تھی۔ کیف کے قدم وہیں زنجیر ہو گئے، سانس جہاں تھا وہیں رک گیا اور دل زور سے دھڑکا۔ تم نے نوٹس کیا تھا کہ اس لائٹر کے اوپر میں ان UK لکھا تھا؟ کیف نے اسے وہ لائٹر واپس کر دیا تھا اور اس نے کل رات ہی اسے غور سے دیکھا تھا۔ جی، لائٹر تو کہیں کا بھی بنا ہو سکتا ہے۔ اس نے بات ٹالنی چاہیے۔ نہیں، اگر تم غور کرو تو میڈ ان UK اور ماہر فرید ان دونوں الفاظ کو ایک ہی فونٹ میں کندہ کیا گیا ہے، یعنی وہ لائٹر UK کا نہیں بنا ہوا، وہ ایک ہنٹ ہے۔ کیف نے تھوک نگل کے بظاہر ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ مطلب یہ کہ اس کی آنکھیں چمکی۔ اس ماہر فرید کا تعلق UK سے ہے۔ پہلے میں نے سرچ کیا تھا تو بہت سے ملکوں کے ماہر فرید نظر آئے، لیکن جب میں نے UK لکھ کے سرچ کیا تو مجھے ایک پرانی فیس بک پوسٹ ملی، وہ بتا رہی تھی جو وہ پہلے سے جانتا تھا، پھر بھی ضبط کیے سنے گیا۔ اس کے مطابق ماہر فرید ایک سائیکوپیتھ ہے جس کے ماں باپ نے خود اس کو ذہنی امراض کے ہسپتال میں داخل کروایا تھا، لیکن پھر کسی طرح اس نے خود کو وہاں سے نکلوا لیا اور اپنے باپ کے کار کریش میں مر جانے کے بعد وہ اس کے تمام اثاثوں کا مالک بن گیا۔ وہاں کوئی کہہ رہا تھا کہ شاید اس نے اپنے باپ کو خود قتل کیا۔ اس نے جھرجھری لی۔ کتنے عجیب لوگ ہوتے ہیں دنیا میں، میری ماں کو ذرا سی بیماری ہے اور میرے دل میں آگ لگی ہوئی ہے اور لوگ پیسے کے لیے اپنے باپ کو مار بھی سکتے۔ وہ واقعی افسوس سے کہہ رہی تھی۔ کیف کے حلق میں کانٹے اگائے۔ سائیکوپیتھ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ پھر اس نے غور سے کشمالہ کو دیکھا۔ کیا واقعی آپ کسی ماہر
فرید کو نہیں جانتی؟ نہیں کیف، میں نہیں جانتی، لیکن ایک بات ہے، یہ آدمی جو پتہ نہیں کیوں میرے پیچھے پڑ گیا، یہ اکیلا کام نہیں کر رہا، اس نے اپنے ہر کارے چھوڑ رکھے ہیں، جیسے وہ لفٹ والا آدمی یعنی سائیکوپیتھ نے پھر سے بہت سا تھوک حلق سے نیچے اتارا۔ کچھ لوگوں کو اپنے پہ رول پہ رکھا ہوا ہے آپ کو تعاقب کرنے کے لیے، ایسا ہی لگتا ہے۔ اور پتہ ہے کیا ہے، یہ لوگ جو اس کے لیے کام کر رہے ہیں یہ اس سائیکوپیتھ سے بدتر ہیں، کیونکہ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے، لیکن صرف اس کی دولت کی وجہ سے وہ اس کے ساتھ ہے۔ وہ جو کچھ رات سے سوچ رہی تھی اس سب کو ایک سانس میں باہر نکال دیا، پھر جھرجھری لے کر سر جھٹکا۔ سوری، تم کچھ کہہ رہے تھے؟ تب خیال آیا کہ کیف نے کسی بات کا آغاز کیا تھا۔ نہیں کچھ نہیں، اس نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھیں جل رہی تھی۔ میں تھک گیا ہوں، کچھ دیر کے لیے کمرے میں جا رہا ہوں۔ اس سے نگاہ ملائے بغیر وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل آیا۔ اسے کیا ہوا؟ یہ تو کافی بنانے جا رہا تھا۔ اس نے تعجب سے کیف کو جاتے دیکھا، شاید اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ مزید اس بارے میں سوچتی مگر اس کا فون بجا۔ اس نے موبائل اٹھا کے دیکھا، زیاد سلطان کا ایک اور میسج آیا تھا۔ اس نے پچھلا میسج ابھی کھولا نہیں تھا، نوٹیفیکیشن سے پڑھا تھا، کیونکہ وہ تب تک یہ فیصلہ نہیں کر پائی تھی کہ کیا وہ زیاد سے گفتگو کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ شور، آپ مجھے رات 8 بجے سے پہلے تک کسی بھی وقت کال کر سکتے۔ اس نے مسکرا کے میسج ٹائپ کیا۔ سیڑھیاں اترتے کیف کے قدم مد بھر کے ہو رہے تھے، رنگت سفید پڑ رہی تھی۔ وہ چپ چاپ نیچے کمرے میں آیا اور دروازہ بند کر دیا۔ فرش پہ ایک سادہ میٹرس رکھا تھا، ایک طرف الماری تھی اور دوسری طرف کولر لگا تھا۔ کیف میٹرس پہ بیٹھا اور کتنی ہی دیر سامنے والی دیوار کو دیکھے گیا، پھر اس نے موبائل نکالا اور وائٹ ہیئر کو کال ملائی۔ میں یہ جاب کرتا رہوں گا، میں اسے سچ نہیں بتاؤں گا، بے فکر رہو۔ ارے واہ، ایک دم اتنی تبدیلی کیسے؟ تم نے ٹھیک کہا تھا، میں اسے پہلے ہی دھوکہ دے چکا ہوں اور وہ جلد یا بدیر مجھ سے نفرت ہی کرے گی، اس لیے مجھے جلد از جلد اپنا کام مکمل کر کے یہاں سے نکلنا ہے۔ وہ تلخی سے دبی دبی آواز میں کہہ رہا تھا، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ اچھا، مجھے ایک کاغذ ملا ہے کشمالہ کے گھر سے، اس کی تصویر بھیج رہا ہوں۔ اس کا کیا کرنا ہے؟ وہ میکانکی انداز میں بتا رہا تھا، کسی روبوٹ کی طرح، کسی کارپوریٹ جاسوس کی طرح۔ تم نے کشمالہ کو بتایا اس کاغذ کے بارے میں؟ نہیں، میں کشمالہ مبین کے لیے کام نہیں کرتا، میں خود غرض انسان ہوں اور میں صرف ایک آدمی کے لیے کام کرتا ہوں اور وہ ہے ماہر فرید۔ اس کے انداز میں خود اپنے لیے ناپسندیدگی تھی، وہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گی اور ایک وقت آئے گا جب وہ اس سے نفرت کرے گی۔ اسے ابھی سے خود کو اس وقت کے لیے تیار کرنا تھا۔ اس صبح وہ اٹھی تو تازہ دم محسوس کر رہی تھی، موبائل چیک کیا اور زیاد کی چیٹ دیکھی تو مسکرا دی۔ اس نے لکھا تھا وہ شام میں اسے کال کرے گی۔ زیاد کو اس سے کیا کام ہو سکتا تھا؟ وہ یہی سوچتے ہوئے سنگار میز کے سامنے آئی اور آئینے میں اپنا عکس دیکھا، پھر دائیں بائیں چہرہ گھمایا، کوئی پمپل نہیں تھا۔ گڈ۔ بال جوڑے میں لپیٹتی وہ لاؤنج میں آئی تو ماں تخت پہ بیٹھی بھنڈیاں کاٹ رہی تھی، ایک ٹانگ موڑے دوسری سیدھی لمبی کیے، درمیان میں پرات رکھے سفید چکن کا دوپٹہ ہمیشہ کی طرح سر پہ لے کر کانوں کے پیچھے اڑس رکھا تھا۔ چہرہ اٹھا کے اسے آتے دیکھا تو فوراً فکر مندی سے بولی، افطاری کی تیاری نہیں کرنی؟ وہ جو آج بہتر محسوس کر رہی تھی ایک دم بجھ سی گئی۔ ماں پھر سے بھولنے لگی تھی۔ ماں، ابھی صبح کے 10 بجے ہیں اور رمضان آنے میں ابھی 6 دن ہیں۔ وہ ان کے ساتھ تخت پہ لیٹ گئی، گاؤ تکیے پہ سر رکھ لیا اور پہلو کے بل کروٹ لے لی، پھر 2 انگلیوں سے وہ ماں کی کلائیوں میں موجود سونے کی چوڑیوں کو چھیڑنے لگی۔ ماں نے اس کی بات کو جیسے سنا ہی نہیں، سر جھکائے بھنڈی کا سر قلم کرتے ہوئے بولی، ماہی سے کہو اٹھ جائے، کب تک سوتی رہے گی؟ ماہی کہاں ہوتی ہے ماں؟ تحمل سے یاد دلایا۔ وہ بار بار ماں کو بھول جانے والی اشیاء یاد دلایا کرتی تھی تاکہ ان کا ذہن خود سے کام کرنے کا عادی رہے۔ ہیں؟ ماں نے چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا، تھوڑا سا سوچا، یاد کریں ماہی کہاں ہوتی ہے؟ انگلی چوڑیوں کے اوپر سے گزاری، سونے سے ٹکرایا، چھن چھن کی آواز آئی، کینیڈا کے صوبے برٹش کولمبیا میں۔ ماں نے سبق کی طرح دہرایا، برٹش کولمبیا کے کس شہر میں؟ 3 چوڑیاں ایک طرف کی اور 3 ایک طرف، درمیان میں گیپ آ گیا۔ چلی ویک میں۔ ماں کا سبق مکمل ہوا۔ مالا انگلی سے چوڑیوں کو بائی بائی ساتھ ساتھ کرنے لگی۔ ماں نے ایک دم سے بازو اٹھا کے اپنا موبائل اٹھایا تو ساری چوڑیاں پھسل گئیں۔ موہت نے کھانا کھایا؟ انہیں یاد آیا، ساتھ ہی موہت کو کال ملانے لگے۔ آج کل وہ ہر گھنٹے بعد موہت کو کال کرتی تھی۔ ماں، موہت بچہ نہیں ہے، کھا لے گا جب بھوک لگے گی، ریلیکس۔ ان کے چہرے پر نرمی سے ہاتھ پھیرا۔ پتہ نہیں یہ ماؤں کا کیا معاملہ ہوتا ہے بچوں کے کھانے کو لے کر۔ شاید وہ تب تک اس بات کو نہیں سمجھ سکے گی جب تک اس کے اپنے بچے نہیں ہوں گے، شاید تب تک کوئی بھی یہ نہیں سمجھ سکتا۔ موہت نے کال نہیں اٹھائی تو ماں نے فون رکھ دیا، تبھی وہ دوبارہ بجنے لگا۔ غیر شناسا نمبر تھا۔ ماں نے کال اٹھائی تو نگینہ آنٹی تھی۔ ماں اسپیکر آن کر کے سنتی تھی۔ فون ساتھ رکھ دیا اور سبزی کاٹتے ہوئے ماں بات کرنے لگی، کیسی ہے نگینہ بھابھی؟ وہ اس کی طرف ان کے ساتھ لیٹی رہی، چوکنی سی، کہیں ماں کچھ الٹا سیدھا نہ بول دے اور خاندان میں مشہور ہو جائے کہ حورے جہاں کو کوئی ذہنی مسئلہ ہے۔ حورے بھابھی، سچ کہوں تو مجھے آپ کی بیٹی کشمالہ بہت پسند ہے، اس کا رواں رواں کان بن گیا۔
सांस वहीं ठहर गई। मेरे बेटे ने तो बस अपनी मंगेतर की मौत का गम सीने से लगा लिया था। शादी की बात पे गुमसुम हो जाता था, मगर कल जब मैंने उससे कशमाला का जिक्र किया तो पहली दफ़ा उसने मुझसे सोचने के लिए वक्त मांगा। वो ज़ेरे लब मुस्कुरा के छत को देखने लगी। तो ज़ियाद साहब को ये काम करना था मुझसे। मेरे बस में हो तो मैं अभी कशमाला का रिश्ता लेने आपके पास आ जाऊँ, लेकिन ज़ियाद बार बार कहता है कि मेरी और कशमाला की ज़िंदगी बहुत मुख्तलिफ है। कशमाला राज़ी ही नहीं होगी। खैर, होगा तो वही जो नसीब में लिखा है, लेकिन मैं तो बहुत खुश हूँ। पहली दफ़ा उसने इतने अरसे बाद इस पहलू पे सोचना शुरू किया। नगीना आंटी हर माँ की तरह इतने पे ही खुश थी। कशमाला की मुस्कुराहट मदम हुई। वो अब बगौर माँ के तासुरात देख रही थी। वो हूँ करके सुन रही थी। उसे एहसास हुआ माँ के ज़हन में बात रजिस्टर नहीं हो रही। दरमियान में मोहित की कॉल आने लगी तो माँ ने कॉल काट के उसकी कॉल उठा ली। यह भी एक निशानी थी, एकदम से गुफ्तगू ख़त्म कर देना। ये नॉर्मल नहीं था। उनको किसी न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाने की ज़रूरत थी कि उनका ज़हन क्यों ठीक से काम नहीं कर रहा। उस शाम कैफ बेसमेंट में अपने कमरे के मैट्रेस पे बैठा था। दीवार से टेक लगाया स्केच बुक पे पेंसिल रगड़ता वो कुछ बना रहा था। बार बार चंद लकीरें खींचता, फिर सफ़ा फाड़ के मरोड़ देता और उसे दूर उछाल देता। उसका मूड ख़राब लगता था। अजीब बेचैनी थी। तभी सलीम दरवाज़ा खटखटाए बगैर अंदर दाखिल हुआ। कैफ ने फ़ौरन स्केच बुक बंद कर दी। दस्तक तो दे दिया करो यार। मगर सलीम का चेहरा एक्साइटमेंट से सरसार था। आंखों में चमकती खाने की ट्रे उसके सामने रखी और वही मैट्रेस पे बैठ गया। पता वो जो मालाबाजी की दुबई से आंटी आई है ना, नगीना आंटी, उनके बेटे को मालाबाजी पसंद आई है। अम्मी कह रही थी लगता है रिश्ता हो जाएगा दोनों का जल्द। मुलाजमीन को ऐसी बातें कोई नहीं बताता। वो घर के हर कोने में मौजूद होते हैं। सिवाय काम का हुक्म सुनने के वो हर शय सुनते और जज़ब करते जाते हैं और फिर आपस में डिस्कस करते हैं। उनके मालिक उनकी बेहतरीन गॉसिप होते हैं। वो चौंक गया। कमर सिद्दीकी नाम क्या है उनके बेटे का? ज़ैद। सलीम ने दांत निकाले। उस तक खबर पहुंचते पहुंचते ज़ियाद का नाम ज़ैद बन गया था। अच्छा, वो ज़ियाद, टॉल एंड डार्क। वो खामोश हो गया। चेहरे के ज़ाविये अजीब से हो गए। स्केच बुक बैग में रखती और लैपटॉप उठा लिया। सलीम ने ललचाती नज़रों से उसके लैपटॉप को देखा और करीब होकर सरगोशी की। कोई फिल्म देखें? सिनेमा खोल रखा है यहाँ मैंने, जाओ अपना काम करो। वो डपट के बोला। सलीम गड़बड़ा के पीछे हुआ, फिर आंखों में भरहमी दौड़ गई। हाँ ना करके उठा और वहाँ से निकल गया। कैफ कुछ देर लैपटॉप पे यूं ही चंद टैब खोले बैठा रहा, फिर उसे बंद किया और स्केच बुक उठाए बाहर आ गया। अभी असर कज़ा नहीं हुई थी। खूबसूरत सी शाम हर सू फैली थी। वो गार्ड चेयर पे बैठा और गर्दन ऊपर उठाई तो देखा कशमाला ऊपर टेरेस पे बैठी दिखाई दे रही थी। उसने बोगनवेलिया के जामुनी फूलों के रंग जैसा लिबास पहन रखा था और बाल आधे कैचर में बंधे थे। हवा से एक लिट बार बार गाल तक आती, जैसे वो मुस्कुरा के पीछे कर देती। हैंड्स फ्री कानों में लगाए वो किसी से बात कर रही थी। उसकी आवाज़ यहाँ तक नहीं आती थी। कैफ ने मोबाइल निकाला और चेहरा झुका के वाइट हेयर की चैट में टाइप करने लगा। एक आदमी है ज़ियाद सुल्तान, दुबई से आया है। वो कशमाला मुबीन में इंटरेस्टेड है, शायद शादी करना चाहता है। उसके बारे में पता करवाओ कि ये कौन है, कहीं ये हमारे लिए कोई मसला तो नहीं बनेगा। मैसेज भेज के उसने स्पॉट चेहरे के साथ स्केच बुक खोल ली। जब तय था कि वो उसकी ज़िंदगी से नफ़रत के साथ दूर चला जाएगा तो क्या ज़रूरत थी अपना मूड ख़राब करने की। ज़िया सुल्तान हो या कोई और, वो जल्द या बदेर किसी अच्छे इंसान से शादी कर लेगी जो उसकी ज़िंदगी में दयानतदारी के साथ दाखिल होगा। उसे उसके साथ के लिए तैयार रहना चाहिए। ये सोचना आसान था, करना मुश्किल। माला की माँ ने दुरुस्त कहा था, हर इंसान इस दुनिया का सफ़र करते हुए अपने ज़ोज को तलाश कर रहा है, लेकिन सबकी तलाश कामयाब नहीं होती। उसने एक और सवा फाड़ के झुंझलाहट के साथ मरोड़ दिया। ज़ियाद का नाम जब से सुना था सारा मूड बर्बाद हो गया था। ज़ियाद की कॉल आई। ऊपर टेरेस पे बैठी माला के कानों में लगे हैंड्स फ्री में माही पूछ रही थी। उसने नफ़ी में दाएं बाएं गर्दन हिलाई। अभी तक तो नहीं, तुम इंतज़ार कर रही हो। ज़ाहिर है मुझे सस्पेंस है। अब वो दूसरा जूता फेंक भी दे। पता है क्या माला, माही सोच में डूबी कह रही थी, मुझे ज़ियाद जैसा आदमी तुम्हारी टाइप का नहीं लगा कभी। तुम्हें ना हमेशा से किसी और तरह का बंदा चाहिए था। अच्छा, वो हंसती। मसलन कैसा? मैं ज़ियाद को ज़्यादा नहीं जानती, बस जितना उसे सोशल मीडिया पे फॉलो किया उससे मुझे वो काफ़ी संजीदा सा लगता है। ज़ियाद सुल्तान इस वक्त अपने लाहौर वाले घर के एक कमरे में बैठा था। मेज़ पे किताबें फैला वो लैपटॉप को कीबोर्ड पे उंगलियां चला रहा था। कॉफ़ी का भाप उड़ाता सा मग साथ रखा था। आंखों पे रीडिंग ग्लासेस लगाए हुए थे। बाल जेल लगा के सेट कर रखे थे। स्याह पैंट पे नीली पोलो शर्ट पहने वो काम में मसरूफ दिखाई देता, हर वक्त काम में गुम रहने वाला। दफ्तन ज़ियाद की उंगलियां थमी। उसने गर्दन घुमा के अपने मोबाइल की बुझी हुई स्याह स्क्रीन को देखा। उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। चंद लम्हे वो सोचता रहा, वो राइटर है और गहरी फलसफाना किताबें पढ़ता रहता है। ज़ियाद ने कुछ देर सोचने के बाद मोबाइल उठा लिया और ग्लासेस उतार के साइड पर रख दिए। फिर पीछे को टेक लगा ली। उसके आसपास कमरे की दीवारों पे
ऊंचे बुक शेल्फ दिखाई दे रहे थे जो बेतहाशा किताबों से भरे थे। वो बेबाक और कैरी फ्री सा नहीं है, बल्कि धीमे मिजाज का, सोच समझ के बोलने वाला लगता है। कशमाला के नाम की चैट खोल के वो चंद हमें सोचता रहा। बार बार कॉल बटन की तरफ उंगली बढ़ाता, फिर रुक जाता और खिड़की से बाहर देखने लगता है, जहाँ शाम की मदम रोशनी में नीम रोशन सा लॉन दिखाई दे रहा था। गहरी बातें करने वाला सादा सा इंसान। उसने एक मैसेज लिखा और सेंड का बटन दबा दिया। बस एक फिक्रा, लंबी चौड़ी बनावटी तमीज के बगैर। वो उम्र में तुमसे 1-2 साल ही बड़ा होगा, मगर वो तुम्हारे मुकाबले में ज़्यादा ही संजीदा लगता है मुझे। फ़ोन रख के ज़ियाद ने रीडिंग ग्लासेस दोबारा से पहन लिए और ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए लैपटॉप की तरफ मतवज्जा हो गया। वो एक अच्छी जॉब करता है, साथ लिखता भी है, यानी जॉब और शौक को साथ साथ लेकर चलने वाला बैलेंस्ड किस्म का आदमी है। ज़ियाद टाइप करते हुए गाहे बगाए एक नज़र बुझे वो मोबाइल पर डाल लेता, जैसे उसे कशमाला के जवाब का इंतज़ार था। अपनी पोस्ट और स्टेटस अपडेट से वो मुझे कोई रोमांटिक इंसान नहीं लगता, प्रैक्टिकल सा लगता, हकीकत पसंदी से हर चीज़ का जायज़ा लेने वाला, जैसे तुम लेती हो। मेरा रिश्ता नहीं हो रहा यहाँ, हम तुम्हारी बात कर रहे हैं। वो बुरा मान गई। माला हंस दी। हाँ, मुझे भी ज़्यादा संजीदा और प्रैक्टिकल सा लगा, लेकिन तुमने ये क्यों कहा कि वो मेरी टाइप नहीं है? मैं भी संजीदा और प्रैक्टिकल हूँ। वो उंगली पे लिट मरोड़ते हुए नीचे नजर आते लॉन को देखते हुए उलझी हुई सी कह रही थी। क्या माही माला को माला से ज़्यादा जानती थी? नहीं माला, तुम एम्बिशियस हो, तुम एक जगह रुक के नहीं रह सकती, तुम्हें आगे बढ़ने और ऊंचे ख्वाब देखने का शौक है। कशमाला की नज़र नीचे गेट के साथ कुर्सी पे बैठे कैफ पे पड़ी। उसके अब्रू नागवारी से तने थे। वो टांग पे टांग जमाए बैठा, स्केच बुक गढ़ने पर रखे, उस पर तेज तेज पेंसिल चला रहा था। तुम्हें ऐसे मर्द पसंद है जिनके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा हो, ऐसे मर्द जो ठहरे पानी की तरह एक लगा बंधा सा काम ना करते रहे। कैफ गर्दन तरछी किए पेंसिल को 2 उंगलियों में पकड़े एक खास साबिये पे रख के चला रहा था, फिर रुक गया। मायूसी से नफ़े में सारे लाए और जिच अंदाज में सफ़ा फाड़ दिया। तुम्हें ऐसा इंसान चाहिए जो नाकाम या सुस्त ना हो, बल्कि वो अपने कैरियर में तरक्की कर रहा हो। कैफ ने थक के उस फटे हुए सफ़े को देखा, फिर उसे मरोड़ के मेज़ पे उछाल दिया। वो शदीद मुस्तरिम नज़र आता था। ये नहीं है कि तुम्हें कोई अमीर कबीर बंदा चाहिए, चाहे वो कुछ मज़ार भी कमाता हो, लेकिन वो काम करता हो, उसका कुछ अपना हो, कोई काम, कोई शौक। कैफ अब गर्दन दूसरी तरफ तरछी किए नए सफ़े पे ऊपर नीचे लकीरें खींच रहा था। ऐसा आदमी जो फोकस्ड हो, वो फजूल मशगलों में अपना वक्त ना ज़ाया करे, वो देखने में भी अच्छा हो, लेकिन उससे ज़्यादा उसके मैनर्स अच्छे हो, लापरवाह और बेतरतीब सा ना हो, उठने बैठने का ढंग आता हो। तो गाइज़, ये था हमारा फर्स्ट पार्ट सेकंड एपिसोड का। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा और उम्मीद है कि आगे स्टोरी अच्छी ही जाएगी। मुझे अभी भी है कि पता नहीं आगे क्या होगा, तो देखते हैं इंशाल्लाह अगले पार्ट में क्या होता है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट में मुझे बताएं कि आप लोगों को ये पार्ट कैसा लगा और आप लोगों की इस पार्ट के बारे में क्या राय है। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले पार्ट में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।